अस्सलाम वालेकुम एरीज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ अपनी ड्यूटी पूरी करते हुए पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ। एरीज, मैंने पिछले हफ्ते जो रेट्रोग्रेशन ऑफ मरकरी की खबर आपको सुनाई थी, इस हफ्ते वो ज़्यादा मैच्योर होकर आपके मामलाते ज़िंदगी पर अपना असर डालना शुरू कर देगा। कोई भी प्लैनेट रेट्रोग्रेड होता है तो वो एक कमज़ोर हालत है। जिस तरह का भी फ्यूल मरकरी के ज़िम्मे है अल्लाह ताला की तरफ से, वो फ्यूल अब ऐसे एंगल से आएगा कि वो कमज़ोर हालत कहलाएगी। अगर मैं अपनी ऑब्जर्वेशंस दूँ बीइंग अ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, मैंने 17 साल में देखा मरकरी की रेट्रोग्रेशन ज़हनी दबाव की वजह बनती है, मुस्तकिल मिजाजी में कमज़ोरी आती है, स्टूडेंट्स को ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है। तमाम ही एरीज़, क्योंकि एरीज़ का जो वजह शोहरत है वो क्रिएटिव स्किल्स हैं, राइटिंग, शायरी, क्रिएटिविटी, डिज़ाइनिंग एंड इससे रिलेटेड जो मुझे नहीं भी याद, वो तमाम पहलू जो क्रिएटिव स्किल्स जनरेट करते हैं, मरकरी ही उसका फ्यूल होता है। इमेजिनेशंस, फैंटेसीज़, ये इसी फ्यूल से प्रोड्यूस होती है, ख्वाबों का सच्चा आना। अब जब वो वीक होगा तो इन सब सेक्टर्स में थोड़ी कमज़ोरी आएगी। जो एरीज़ अपनी सलाहियतों में ख़ुद कफ़ील है, उन्हें किसी तरह के सपोर्ट की, लक सपोर्ट की, एटमॉस्फेरिक सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, वो सीधे चलते जाएंगे, कोई मुश्किल नहीं आएगी। लेकिन ऐसे एरीज़ जो अभी स्ट्रगलिंग थे, जिनको अभी तजर्बात की, एनालिसिस की, एक्सपीरियंसेस की अभी बहुत ज़रूरत है, वो इस रेट्रोग्रेशन ऑफ मरकरी की उलझन में थोड़ा फंसेंगे। थोड़ा इसलिए बच जाएंगे कि सन भी उसी एरिया में है जिस एरिया में मरकरी रेट्रोग्रेड हुआ। तो पोजीशन ऑफ मरकरी बैलेंस हो जाएगी सन से। लेकिन मजबूरी क्या है एरीज? यू आर ऑन मैक्सिमम लेवल ऑफ डैमेज, बिकॉज दोनों ही सन एंड मरकरी 12वें घर में प्रॉब्लमेटिक हुए। ने अपनी 12 महीनों की महीना 12th हाउस में जाना होता है, और वो उसकी कमज़ोर हालत है, जिसकी वजह से आपकी जो लीडरशिप क्वालिटी है, आपका जो ब्रेवरी सेक्टर है, वो कमज़ोर पड़ेगा। इसकी बहुत उलझन स्टूडेंट्स देखेंगे, हायर एजुकेशन वाले स्पेशली। लिहाजा अब तमाम माइंड एबिलिटीज़ परफॉर्म करने वाले एरीज़ को एक्स्ट्रा एफर्ट्स या एक्स्ट्रा फ्यूलिंग या आर्टिफिशियल फ्यूलिंग की ज़रूरत पड़ेगी। उस आर्टिफिशियल फ्यूल के लिए मेरे पास जो मजहबी नौयत की रेमेडी है, वो सूरह शम्स और सूरह यासीन की सेकंड लास्ट आयत है। उम्दा तरीन, इतना कॉन्फिडेंट हूँ जितना मुझे अपने इस वक्त हयात होने पर, ज़िंदा होने पर यकीन है, क्योंकि सूरह शम्स आइडियल है टू रिपेयर द टाइम डिस्टर्बेंसेस। और इसका जो फीडबैक मैंने पिछले 17 साल में कैलकुलेट किया, हर 100 में से 92 पीपल सक्सेसफुल हुए हैं सूरह शम्स पढ़ने से। सो बीइंग अ मुस्लिम, सूरह शम्स पर वैसे ही हमारे बहुत बिलीव, कुरान पर हमारे बहुत बिलीव, बट एज अ टेक्नीशियन, एज अ नॉलेज, सूरह शम्स मेरे लिए इलाज की एक बहुत उम्दा रेमेडी साबित हुई। सो ज़रूर कंसीडर करिए। एंड साइंटिफिक नौयत की जो रेमेडी, जो सैटर्न जैसे ट्रबल मेकर को भी बैलेंस कर देती है, वहाँ रेट्रोग्रेशन ऑफ मरकरी तो उसके आगे चीज़ ही कोई नहीं है, वो है ब्लू सफ़ायर और उसके 8 कैरात। अगर वो पहना जाए तो ओवरऑल जो अमूमी तौर पर डिस्टर्बेंसेस देखी जाती हैं रेट्रोग्रेशन सीज़न में या 12th हाउस में सन के जाने से, वो बैलेंस हो जाएंगी अमूमी तौर पर। बट कोई एरीज़ अगर बहुत ही खसूसी तौर पर फंस गया है किसी बड़ी ट्रबल में, किसी कर्ज़े में, किसी बीमारी में, किसी मुकदमे में, किसी तोहमत में, किसी रिलेशनशिप डिस्टर्बेंस में, तो फिर उसको अपनी स्पेशल कैलकुलेशंस की तरफ जाना चाहिए, अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस की तरफ जाना चाहिए। उसके लिए नंबर्स नीचे चलते रहते हैं, आप उन पर राब्ता करके अपनी पर्सनल कैलकुलेशन का मेथड पता कर सकते हैं। अब ये तो हो गई वो मालूमात जिसकी तरफ से आपको एहतियात बरतना है, और जो अब मालूमात देने लगा हूँ वो आपके लिए हक में, आपके हक में। आपका रूलिंग प्लैनेट मार्स इस वक्त 10th हाउस में है। 10th हाउस में ही जुपिटर है, 10th हाउस में ही सैटर्न है। जुपिटर और सैटर्न मुतसादिम हैं, जो कैरियर को थ्रेट्स दे रहे हैं।
جاب ایشوز، جاب اسٹرگلنگ، پرفارمنسز ایشوز، باسز کے ساتھ تعلقات کا پیچیدہ ہونا، کولیگز کے ساتھ تعلقات کا پیچیدہ ہونا، اچانک ریزائن دینا پڑنا یا اچانک نوکری کا ختم ہو جانا یا ڈیلز نہ بننا، یہ جوپیٹر اور سیٹرن کا تصادم 21 مارچ تک چلے گا، اینڈ دین پھر یہ دونوں الگ ہو کر بہت عمدہ پوزیشن پر چلے جائیں گے۔ تب تک آپ ویٹ اینڈ سی کی پالیسی یا سورہ شمس کا ہی سہارا لیجئے یا بلو سفائر کا سہارا لیجئے۔ لیکن مارس 10th ہاؤس میں اپیئر ہونے کے بعد بہت حد تک پازیٹیوٹی بڑھ گئی ہے۔ سو ایسے ایریز جو بیرون ملک سفر کر کے اپنے سورس آف انکم کے حصول کی کوششیں کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے راہیں کھل چکی ہیں۔ مارس ویسے ہی 2 سالوں میں ایک دفعہ 10ویں گھر میں آتا ہے، تو آپ کے لیے وہ 60 دن کی ایسی ٹیوننگ دے گا جس ٹیوننگ سے آپ اپنے کیریئر میں استحکام، سورس آف انکم میں گروتھ، انکریمنٹس، پرموشنز، رسپیکٹ، اتھارٹیز، یہ سب دیکھیں گے، اینڈ امراض کا بھی کور ہونا دیکھیں گے۔ اور رہی صحیح کسر آپ اپنی ریمیڈی سے پوری کر لیجئے۔ اور ایک آخری خبر، وینس از ان یور فرسٹ ہاؤس۔ وینس از لارڈ آف لو اینڈ کیئر، وینس از پلیجر آف لائف، وینس از پیس آف یور مائنڈ، وینس از یور انر ابیلٹیز ان رائٹ پاتھ۔ اسپرچویلٹی سے ریلیٹڈ جو ہم لوگ نفاست اور احسن عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، خوبصورت عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ بھی سیزن آف وینس میں ملتے ہیں۔ ایریز کے لیے وہ فرسٹ ہاؤس میں ہونا بہت پروڈکٹیو نہیں ہوتا، کیونکہ فرسٹ ہاؤس مارس کا کہلائے گا، اینڈ ایریز اینڈ وینس اینڈ مارس از ناٹ ٹو فرینڈلی، بٹ پھر بھی فرسٹ ہاؤس میں جانے سے فطرت کو تھوڑا سپورٹ ضرور ملے گی۔ یہ اس ہفتے کا پلانٹری پوزیشن تھا، اور بہت تفصیل ہے، اگر میں بیان کرنے لگوں تو گھنٹوں لگیں گے، لیکن میں نے اوور ویو دے دیا اس ہفتے کا، اس ویک کا۔ اگلے ہفتے اور بہت سارے مجھے کام کرنے ہیں۔ PSL شروع ہونے لگا ہے پاکستان میں، کرکٹ کی بحالی ایک خوش آئین خبر ہے۔ پچھلے دنوں تک ہم نے بہت عجیب خبریں سنی، پاکستان میں بھی انٹرنیشنلی بھی کہیں آگ لگ رہی، کہیں جنگ ہو رہی، ویسے بھی ہمارے ادروائز بھی جو پولیٹیکل ایلیمنٹس تھے وہ تھوڑے ٹربل میں تھے، لیکن ناؤ اٹ از اے ٹائم فار سم انجوائمنٹ، تھوڑا خوشی کا دور ہے۔ سو بینگ اے کراچیڈ، میں کراچی میں ہوں، تو یہاں پر ذرا کرکٹ کی گہما گہمی زیادہ ہو رہی ہے، اس کے بارے میں بھی اگر موقع ملا تو ضرور ایک ویڈیو میں الگ سے کچھ ٹاپک ڈسکس کریں گے۔ اگلے ہفتے میجر چینجز ہیں، فرسٹ ویک آف مارچ میں جو بھی تبدیلیاں آئیں گی، آسٹرولوجیکل جو بھی ایونٹ ہوں گے، پوری تفصیل سے بیان کروں گا۔ اس ویڈیو کو چھوٹا کرتے ہیں۔ اب آخر پر میری وہ درخواست جو میرے لیے بہت معنی خیز ہے، میری یہ ساری کوششیں آپ لوگوں کی دعاؤں کے حصول کے لیے ہیں۔ اگر آپ میرے لیے دعا کریں گے تو میں یہ برملا پہلے بھی اس بات کا اظہار کر چکا ہوں کہ وہ آپ کی دعائیں میری دنیا اور آخرت کی سب سے قیمتی چیز ہے۔ دعا ضرور کریے گا۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت، جاتے جاتے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آپ کی سبسکرپشن میری حوصلہ مندی کی وجہ تو بنتی ہی ہے، میری ٹیم میں بھی جوش و خروش پیدا ہوتا ہے۔ آپ کی سبسکرپشن کی وجہ سے ہم لوگ پاکستان میں نمبر 1 آسٹرولوجیکل چینل کو بھی رن کر رہے ہیں۔ آپ کی محبت کا تسلسل اگر اسی طرح چلتا رہا تو یہ ہماری جو گروتھ ہے، یہ آپ کی محبتیں جو ہیں، یہ بھی اسی طرح چلتی رہیں گی۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔